दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि यहूदी दरअसल कौन है और इनका असल मकसद क्या है, और यहूदी मजहब कैसे शुरू हुआ, और यहूदी मजहब आखिर मुसलमानों से चाहता क्या है। यहूदी लोगों ने अपने सीने में कौन सा राज छुपा रखा है, और यहूदी लोग कौन सी पुरानी निशानियां ढूंढते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, दरअसल यहूदी कौम एक ऐसी बुरी कौम है कि जिन्होंने हजारों साल तक अपनी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों में गुजारी। जान लीजिए कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के जमाने में बनी इसराइल नाम की इस कौम की इब्तिदा हुई, और इस यहूदी कौम की हमेशा से ही झगड़ा फसाद करने की आदत रही है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस मक्कार कौम पर लानत की है, यहाँ तक कि इस बनी इसराइल नाम की धोखेबाज कौम की पूरी कहानी कुरान पाक में भी बयान की गई है, जिसके बाद इस धोखेबाज कौम को हुकूमत से हटा दिया गया और फिर इसकी जगह हुकूमत मुसलमानों को सौंप दी गई। दुनिया भर की कौमों में से यहूदी एक ऐसी कौम है जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे बड़ा मुजरिम ठहराया है। कुरान पाक को गौर से समझने पर यहूदियों का जो जुर्म खुलकर सामने आया है, इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद आप खुद ब खुद उसे जान लेंगे। प्यारे दोस्तों, ये कौम हमेशा वादे के खिलाफ काम करती थी और फिर बिलाखिर तूर पहाड़ को उठाकर इनके सरों पर लटका दिया गया, लेकिन इसके बावजूद इनका वादा खिलाफी वाला सिलसिला चलता रहा और ये लोग नाउज़ बिल्लाह कुरान की आयत को ठुकरा कर अपने गाने बजाने का शौक पूरा किया करते थे। दूसरों को नेकी करने का कहते थे, लेकिन खुद इस पर अमल नहीं करते थे। इनको फिरौनियों से बचाने और समंदर में रास्ता दिए जाने के बावजूद भी ये लोग अल्लाह तबारक व तआला के नाफरमानी करते रहे। और जब मूसा अलैहिस्सलाम तूर पहाड़ पर जाकर अल्लाह तबारक व तआला से बातचीत करते, तो इस दौरान इस कौम के लोग बछड़े की पूजा करने में लग जाते। इनकी इस हरकत को देखकर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए से ये हुक्म दिया कि गाय को ज़िबा करो, तो ये लोग सुनकर हैरान हो गए। इन लोगों ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का ये हुक्म सुनकर इसको मानने के बजाय हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये कहा कि आप जाइए और अल्लाह तबारक व तआला का सही हुक्म लेकर आइए। और इस तरह से इन लोगों ने 5 बार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर भेजा, और ऐसा सिर्फ इसलिए था कि ये लोग गाय की कुर्बानी करने से यानी गाय को ज़िबा करने से बचना चाहते थे। ये लोग खुले आम कहते थे कि वो अपनी आंखों से देखे बगैर अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान नहीं लाएंगे, लेकिन फिर अल्लाह तबारक व तआला ने जब इन्हें बगैर मेहनत किए आसमान से खाना भिजवाना शुरू किया, तो इन लोगों ने जिद करके इस खाने का सिलसिला बंद करवाया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुतालिबा किया कि इन लोगों के लिए खाने पीने का इंतजाम, जैसा कि सब्जियां, अनाज, दालें और फल वगैरह इस जमीन पर ही उगा दिया जाए। प्यारे दोस्तों, इन लोगों के लिए रेगिस्तान की कड़क धूप से बचने के लिए अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से बादलों का साया किया जाता था, लेकिन इतना सब कुछ मिलने के बावजूद ये लोग अल्लाह ताला के सामने नहीं झुके। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें बस्ती में दाखिल होते वक्त माफी मांगने का भी हुक्म दिया, और इस हुक्म को मानने में किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन बनी इसराइल नाम की इस कौम ने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानने से इनकार किया। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी रहमत से इस बस्ती के लिए 12 मुख्तलिफ कबीलों के लिए अलग अलग पानी के चश्मे जारी किए थे, ताकि इन लोगों के दरमियान में पानी की वजह से कभी कोई झगड़ा ना हो। लेकिन इस एहसान के बावजूद भी ये लोग अल्लाह के तमाम नबियों की बुराई करते रहे, यहाँ तक कि आसमान से भेजे गए पैगंबरों को कत्ल करने और उन्हें फांसी पर लटकाने से भी बाज ना आते थे। और इन्होंने हजरत याहया अलैहिस्सलाम को शहीद करवाया था, और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर लटकाने का मंसूबा भी इन्हीं लोगों ने बनाया था। प्यारे दोस्तों, ये लोग ऐसा इसलिए करते कि इन्होंने एक मन घड़त बयानिया बना रखा था कि पैगंबर सिर्फ बनी इसराइल के लोगों में से ही हो सकता है। इसलिए वो बनी इस्माइल के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ईमान नहीं लाए, और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन मानते थे। इसलिए क्योंकि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इन लोगों के मंसूबों की खबर वही के जरिए अल्लाह के नबियों तक पहुंचा देते थे। खुद पसंदी और गुरूर के मारे ये लोग यहाँ तक कहते थे कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबूवत के लिए किसी गलत इंसान को चुन लिया है, माअज़ल्लाह। इसी तरह से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी मजलिस में इनके किसी आदमी के मुंह से सच्ची बात निकल जाती, तो वो बाद में उसे बुरा भला कहते थे
اور بڑے دعوے سے اس قوم کے لوگ کہتے تھے کہ یہ اللہ کے چہیتے ہیں اور جہنم کی آگ ان کو نہیں چھو سکے گی۔ حالانکہ اس یہودی قوم کے آپس کے جھگڑے بھی بہت سخت ہوا کرتے تھے اور یہ آپس میں مار پیٹ بھی کرتے تھے اور قبیلے میں جا کر قبیلے کے لوگوں کو بستی میں سے نکال دیا کرتے تھے، اور بالکل ایسا ہی اب یہ لوگ فلسطینیوں کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ دوستو، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے پہلے ہی یہ لوگ ایک نبی کے آنے کی بات کیا کرتے تھے اور مدینے والوں سے کہا کرتے تھے کہ اس نبی کو آنے دو، ہم تمہیں دیکھ لیں گے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے کے بعد وہی یہودی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کھلے دشمنوں میں سے ایک ہو گئے، اور تو اور یہ لوگ جادو بھی سیکھتے اور سکھاتے تھے، اور اسی جادو سے میاں بیوی کے درمیان جھگڑے اور فساد کروا دیتے تھے، اور اس جادو کو حضرت سلیمان علیہ السلام سے بھی جوڑ دیتے تھے۔ حالانکہ قرآن پاک میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دور دور تک بھی جادو سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پیارے دوستو، ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی ایک بار ان یہودیوں نے جادو کیا تھا۔ اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بار چٹانوں کے ذریعے سے زخمی کرنے کی بھی کوشش کی تھی، اور اللہ تعالیٰ کے پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی وہ نبی نہیں مانتے تھے بلکہ ایک بادشاہ سمجھتے تھے۔ معاذ اللہ، یہ لوگ اپنے پیغمبروں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سوال کرید کر کیا کرتے تھے، اور اپنے ساتھ مسلمانوں کو بھی یہ کام کرنے کے لیے اکساتے تھے۔ لوگوں کو ہمیشہ سچائی کے راستے اور حق کے راستے سے روکتے تھے اور لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے کھاتے تھے۔ یہودیوں نے 2 مرتبہ اس زمین پر بہت بڑا جھگڑا اور فساد برپا کیا۔ دوستو، یہ لوگ دوسرے یہودیوں کی بیویوں کے ساتھ تانک جھانک کرنے اور خود ان پر اپنی بیٹیوں اور بہنوں کے ساتھ بدکاری اور زناکاری کرنے کا الزام بھی لگاتے تھے، اور ایسا گھٹیا کام کرنے میں یہ لوگ ذرا سی بھی شرم محسوس نہیں کرتے تھے۔ جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کو فلسطین کے حکمران کے خلاف جنگ کرنے کا حکم دیا تو ان یہودی قوم کے لوگوں نے ہی کہا تھا کہ اے موسیٰ، ہم وہاں ہرگز نہیں جائیں گے، وہاں پر آپ جائیں، آپ کا رب جائے، ہم نہیں جائیں گے، ہم تو فی الحال یہیں پر بیٹھے رہیں گے۔ اس بات کا ذکر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 24 میں موجود ہے۔ قرآن پاک میں ایک اور جگہ پر ارشاد ہے، اور ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ کتاب پڑھنے اور زبان کا الٹ پھیر اس طرح سے کرتے ہیں کہ تم سمجھو کہ وہ کچھ ایسا پڑھ رہے ہیں کہ وہ کتاب ہی کی عبارت ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ان یہودیوں کی گستاخی اتنی زیادہ تھی کہ وہ یہ بھی کہتے تھے کہ معاذ اللہ، اللہ فقیر ہے اور ہم امیر ہیں، نعوذ باللہ۔ ایک اور جگہ پر قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ نعوذ باللہ یہ کہتے تھے کہ یہ جانور اور یہ کھیت محفوظ ہیں، اسے صرف وہی لوگ کھا سکتے ہیں جنہیں ہم کھلانا چاہتے ہیں۔ ایک اور مقام پر ارشاد ہے کہ ان میں سے ایک جماعت یہ کہنا چاہتی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو کچھ بھی نازل ہوا ہے اس پر صبح ایمان لاؤ اور شام کو انکار کر دو، معاذ اللہ۔ جبکہ ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے پسندیدہ قوم تھی، لیکن ان کے اپنے گھناؤنے کاموں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو حکومت سے ہٹا دیا۔ دوستو، یہودی کیونکہ قرآن پاک کو نہیں مانتے، اس لیے وہ یہ بات نہیں جانتے کہ وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ٹھکرائے ہوئے ہیں، جبکہ یہ لوگ آج بھی خود کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہی سمجھتے ہیں۔ اسی لیے یہ لوگ ایسا بھی کہتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اللہ تعالیٰ کی سب سے پسندیدہ قوم ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو بہت سارے انعامات سے نوازا ہے، اور انہی میں سے ایک تابوت سکینہ بھی ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کو نیکی اور بھلائی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان لوگوں کے راستے پر جن پر اللہ کا انعام ہوا، نہ کہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم اور پیارے دوستو، گزارش ہے کہ ایک بار اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی سا بھی نام نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیں تاکہ وہ آپ کے لیے اور میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔